जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साहिबजादे बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजारत खारजा के ओहदे का हलफ उठा लिया है। बिलावल भुट्टो या इनके किसी तर्जुमान की तरफ से फिलहाल इस बारे में कोई वजाहत नहीं आई कि बिलावल ने इस ओहदे का इंतखाब क्यों किया, लेकिन एक ख्याल ये है कि शायद वो अपने नाना जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नक्शे कदम पर चलना चाहते हैं, जिन्होंने इसी ओहदे पर रहकर अपना नाम और मकाम पैदा किया। दिलचस्प इत्तफाक ये है कि वजीर खारजा बनते वक्त बिलावल और इनके नाना की उम्रें तकरीबन बराबर हैं। बिलावल की उम्र इस वक्त 34 बरस के करीब है, जबकि इनके नाना यही ओहदा संभालते वक्त इनके तकरीबन हम उम्र यानी 35 बरस के थे। सिर्फ जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं, बल्कि बिलावल की वालदा बेनज़ीर भुट्टो भी वजारत खारजा में काम कर चुकी हैं और अपने वालिद की जिंदगी में तासुर आम था कि भुट्टो वजारत खारजा के लिए अपनी साहिबजादी की तरबियत कर रहे हैं। शायद यही वजह है कि तारीख साज शिमला मुआहिदे के वक्त भुट्टो बेनज़ीर को साथ लेकर गए थे। आज के दिन ये सवाल इंतहाई अहम है कि बिलावल ने ये ओहदा संभाल तो लिया है, मगर इनके करिश्माती शख्सियत के मालिक नाना ने इस ओहदे पर जो कारहाय नुमाया सरंजाम दिए थे, क्या बिलावल इस सतह का कोई काम कर पाएंगे? जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 24 जनवरी 1963 को पाकिस्तान के वजीर खारजा का कलमदान संभाला था। ये ओहदा पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम मोहम्मद अली बोगरा के इंतकाल की वजह से खाली हुआ था। जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो उन दिनों वजीर सनत थे, ताहम कुछ ही दिनों पहले वो पाक भारत वजारती मुज़ाकरात में पाकिस्तानी वफ्द की क़यादत के फ़राइज़ अंजाम दे चुके थे और वजीर खारजा मोहम्मद अली बोगरा की अलालत के दिनों में कौमी असम्बली में उमूर खारजा की बहस में भी इनकी जगह हिस्सा ले चुके थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पहली मरतबा अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की नुमाइंदगी सितंबर 1957 में की। उस वक्त इस्कंदर मिर्जा पाकिस्तान के सदर और हुसैन शहीद सोहरवर्दी पाकिस्तान के वजीर आजम थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की उम्र 29 बरस थी। रशीद अख्तर नदवी ने अपनी किताब जुल्फ़िकार अली भुट्टो सियासी सवाने हयात में लिखा है कि इस इजलास में इन्होंने जो तकरीर की, इससे इनकी काबिलियत की धाक पूरी जनरल असम्बली पर बैठ गई और अरकान असम्बली गर्दन उठा उठा कर इन्हें देखने लगे। भुट्टो की इस तकरीर ने आइंदा मुल्की और गैर मुल्की सियासत में इनका रास्ता हमवार करने में बड़ी मदद की। अक्टूबर 1958 में अयूब खान मुल्क के सदर बने तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो इनकी काबीना में शामिल रहे, मगर इनके पास वजारत तिजारत और वजारत सनत के कलमदार रहे। 2 मार्च 1963 को पाकिस्तान के वजीर खारजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो और चीन के वजीर खारजा चिन जी ने बीजिंग में एक मुआहिदे पर दस्तखत किए, जिसके तहत अवामी जमहूरिया चीन के हुकूमत ने 2000 मुरब्बा किलोमीटर के लगभग इलाका पाकिस्तान के हवाले करने का ऐलान कर दिया। इस मुआहिदे के तहत केटू की चोटी पार पाकिस्तान का हक तस्लीम कर लिया गया और दर्रा खुजराब, वादी ओपरांग और दरवाज़ा दरवान से 6 दर्रे भी पाकिस्तान को मिल गए। यह मुआहिदा पाक चीन दोस्ती की तारीख का एक अहम संग मील था और इस मुआहिदे ने पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का रुख मुतय्यन करने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। अक्टूबर 1963 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बतौर वजीर खारजा पहली मरतबा अमरीका का दौरा किया। इस मौके पर 4 अक्टूबर को इनकी मुलाकात अमरीका के जवां साल सदर जॉन एफ कैनेडी से भी हुई और दोनों के दरमियान चीन और भारत की जंग और भारत को अमरीकी फौजी इमदाद के मुज़मरात पर भी गुफ्तगू की गई। भुट्टो ने अमरीकी सदर से कहा कि भारत ये हथियार पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। भुट्टो ने कैनेडी से यह भी कहा कि अमरीका को अक़वामी जमहूरिया चीन को तस्लीम करना चाहिए, क्योंकि एक न एक दिन तो ये होना ही है। कैनेडी ने जवाब में कहा कि अगर वो दूसरी मुद्दत के लिए अमरीका के सदर मुंतखब हुए तो वो इस मशवरे पर गौर करेंगे। भुट्टो के सवाने निगार स्टैनली वोलपर्ट ने अपनी किताब जुल्फी भुट्टो ऑफ पाकिस्तान में इस मुलाकात का जिक्र करते हुए लिखा है, मुलाकात के दौरान भुट्टो कैनेडी से बहुत मुतासर नजर आए और इसी तरह कैनेडी को भी पाकिस्तान का ये जवां साल वजीर खारजा बहुत भाया। भुट्टो रुखसत होने लगे तो कैनेडी ने इनसे मुसाफा करते हुए कहा, इफ यू वर एन अमेरिकन यू वुड बी इन माई कैबिनेट। अगर आप अमरीकी होते तो आप मेरी काबीना में शामिल होते। भुट्टो ने तुरंत जवाब दिया, बी केयरफुल मिस्टर प्रेसिडेंट, इफ आई वर एन अमेरिकन आई वुड बी इन योर प्लेस। जनाब सदर मोहतात रहिए, अगर मैं अमरीकी होता तो आपकी जगह पर होता। भुट्टो के इस फिक्रे पर फरीकैन ने दिल खोल कर कह कहा लगाया। 18 फरवरी 1964 को अवामी जमहूरिया चीन के वजीर आजम जनाब चू एन लाई पाकिस्तान पहुंचे तो इनका वालेहाना खैर मकदम किया गया। इनके दौरे का हासिल वो एलामिया था जिसमें चीन ने कश्मीर के सवाल पर पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया और कहा कि कश्मीरियों को इनकी ख्वाहिशात के मुताबिक अपने मुस्तकबिल का फैसला करने का मौका मिलना चाहिए। इस एलामिया में यह भी कहा गया था कि भारत को चीन के साथ सरहदी तनाज़ा भी जल्द से जल्द तय करना चाहिए और चीन को अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन भी बनाया जाना चाहिए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वजारत खारजा का महवर अगर किसी मसले को कहा जा सकता है तो वो मसला कश्मीर से इनकी गहरी वाबस्तगी और लगाव है, जिसे हल करवाने के लिए वो आखिरी वक्त तक कोशा रहे। 24 मई 1964 को शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला पाकिस्तान के दौरे पर रावलपिंडी पहुंचे तो इनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। एक अंदाजे के मुताबिक इनका इस्तकबाल करने वाले अफराद की तादाद 5 लाख से ज्यादा थी। इनके रफीक और दस्ते रास्त मिर्जा अफजल बेग भी इनके हमराह थे।
شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ کی پاکستان آمد کا مقصد مسئلہ کشمیر کا ایک ایسا آسان حل تلاش کرنا تھا جس پر بھارت، پاکستان اور کشمیر تینوں فریق مطمئن ہوں۔ مگر 27 مئی 1964 کو بھارت کے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کی اچانک وفات کی خبر سے مذاکرات کا یہ سلسلہ منقطع ہو گیا اور شیخ محمد عبداللہ کو پنڈت نہرو کی آخری رسوم میں شرکت کرنے کے لیے بھارت جانا پڑا۔ اس کے بعد وہ کبھی پاکستان نہیں آئے اور یوں مسئلہ کشمیر ایک مرتبہ پھر جوں کا توں رہ گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی وزارت کے دوران ہی عالم اسلام کے 3 بڑے ممالک پاکستان، ایران اور ترکی نے آپس میں انتہائی قریبی تعلقات استوار کیے۔ 21 جولائی 1964 کو پاکستان کے صدر ایوب خان، ایران کے شہنشاہ رضا شاہ پہلوی اور ترکی کے صدر جمال گرسل نے استنبول میں ایک معاہدے پر دستخط کیے جسے علاقائی تعاون برائے ترقی RCD کا نام دیا گیا۔ اس معاہدے کا مقصد تینوں ممالک کے کروڑوں عوام کی فلاح و بہبود اور ثقافتی، فنی اور اقتصادی تعاون کو فروغ دینا تھا۔ ستمبر 1965 کی جنگ کے دوران پاکستان کے وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو تھے۔ اس جنگ کے دوران اقوام متحدہ میں پاکستان کی نمائندگی کا فریضہ جناب SM ظفر نے انجام دیا، جو ان دنوں پاکستان کے مرکزی وزیر قانون تھے۔ 20 ستمبر 1965 کو سلامتی کونسل نے ایک قرارداد منظور کی جس میں پاکستان اور ہندوستان کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ 22 اور 23 ستمبر کی درمیانی شب جنگ بند کر دیں۔ اس مرحلے پر صدر پاکستان نے وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو کو سلامتی کونسل میں پاکستان کی نمائندگی کے لیے روانہ کیا تاکہ وہ سلامتی کونسل کے سامنے پاکستان کا موقف بیان کر سکیں اور اقوام متحدہ کو باور کروائیں کہ مسئلہ کشمیر کا حل تلاش کیے بغیر جنگ کا خاتمہ ممکن نہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو 22 ستمبر کو نیو یارک پہنچتے ہی فوراً اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر پہنچے جہاں سلامتی کونسل کا اجلاس جاری تھا۔ اس موقع پر جناب بھٹو نے بڑی پراثر تقریر کی۔ انہوں نے اپنی تقریر میں کہا کہ پاکستان پر ایک بڑے ملک نے حملہ کیا ہے اور اس وقت ہم اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ ان کی تقریر کا یہ فقرہ بہت مشہور ہوا تھا کہ اپنی بقا کی خاطر اگر ہمیں بھارت سے 1000 سال تک لڑنا پڑا تو ہم لڑیں گے۔ ابھی ان کی تقریر جاری تھی کہ اسی دوران انہیں صدر ایوب کا ایک تار لا کر دیا گیا۔ اس تار میں صدر ایوب خان نے اقوام متحدہ کی جانب سے جنگ بندی کی قرارداد منظور کرنے پر آمادگی کا اظہار کیا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے اس تار کے مندرجات سلامتی کونسل کے ارکان کو پڑھ کر سنائے اور کہا کہ ان کا ملک جنگ بند کرنے پر آمادہ ہو گیا ہے، لیکن اس کے باوجود اقوام متحدہ کو مسئلہ کشمیر کا حل تلاش کرنا پڑے گا ورنہ پاکستان اقوام متحدہ سے علیحدہ ہو جائے گا۔ اگلے روز دنیا کے بہت سے بڑے اخباروں نے ذوالفقار علی بھٹو کی تقریر کا ذکر کیا۔ 25 اکتوبر 1965 کو ذوالفقار علی بھٹو نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے بھی خطاب کیا جس کے دوران بھارتی وزیر خارجہ سورن سنگھ اجلاس سے واک آؤٹ کر گئے۔ یہی وہ تقریر تھی جس کے بعد 5 نومبر کو سلامتی کونسل نے کشمیر کے سوال پر قرارداد منظور کر لی۔ 1965 کو پاک بھارت جنگ کے بعد 10 جنوری 1966 کو پاکستان کے صدر ایوب خان اور بھارت کے وزیر اعظم لال بہادر شاستری نے ایک معاہدے پر دستخط کیے جو معاہدہ تاشقند کے نام سے مشہور ہے۔ اس معاہدے کے لیے پاکستان کے صدر فیلڈ مارشل ایوب خان 3 جنوری 1966 کو روس کی جمہوریہ ازبیکستان کے دارالحکومت تاشقند پہنچے۔ ان کے وفد میں وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو، وزیر اطلاعات و نشریات خواجہ شہاب الدین اور وزیر تجارت غلام فاروق کے علاوہ اعلیٰ سول اور فوجی حکام شامل تھے۔ پاکستان اور بھارت کے یہ تاریخی مذاکرات جن میں سوویت یونین نے ثالث کے فرائض انجام دیے 7 دن تک جاری رہے۔ اس دوران کئی مرتبہ مذاکرات تعطل کا شکار ہوئے کیونکہ بھارت کے وزیر اعظم شاستری نے ان مذاکرات میں کشمیر کا ذکر شامل کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ ان کے نزدیک یہ مسئلہ طے شدہ تھا اور یہ مذاکرات صرف ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ہو رہے تھے جو حالیہ جنگ سے پیدا ہوئے تھے۔ پاکستانی وفد کا خیال تھا کہ کشمیر کے ذکر کے بغیر یہ مذاکرات بے مقصد ہوں گے اور پاکستانی وفد کو کوئی معاہدہ کیے بغیر واپس لوٹ جانا چاہیے۔ مگر مذاکرات کے آخری ایام میں سوویت وزیر اعظم کوسیجن نے صدر ایوب خان سے مسلسل کئی ملاقاتیں کی اور انہیں بھارت کے ساتھ کسی نہ کسی سمجھوتے پر پہنچنے پر رضامند کر لیا۔ یوں 10 جنوری 1966 کو صدر ایوب خان اور وزیر اعظم شاستری نے معاہدہ تاشقند پر اپنے دستخط ثبت کر دیے۔ اس معاہدے کے تحت طے پایا کہ دونوں ممالک کی مسلح افواج اگلے 1.5 ماہ میں 5 اگست 1965 سے پہلے والی پوزیشن پر واپس چلی جائیں گی اور دونوں ممالک مسئلہ کشمیر کو اقوام متحدہ کے منشور پر پابند رہتے ہوئے باہمی مذاکرات کی بنیاد پر حل کریں گے۔ معاہدہ تاشقند پر دستخط صدر ایوب خان کی سیاسی زندگی کا سب سے غلط فیصلہ ثابت ہوا۔ یہی وہ معاہدہ تھا جس کی بنا پر پاکستانی عوام میں ان کے خلاف غم و غصے کی لہر پیدا ہوئی اور بالآخر ایوب خان کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑا۔ پاکستانی عوام کا آج تک یہی خیال ہے کہ پاکستان نے مسئلہ کشمیر کو تاشقند کی سرزمین پر ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا اور وہ جنگ جو خود حکومتی دعووں کے مطابق میدان میں جیتی جا چکی تھی معاہدے کی میز پر ہار دی گئی۔ معاہدہ تاشقند کے بعد بھٹو اور ایوب خان کے اختلافات کھل کر سامنے آ گئے۔ بھٹو کا خیال تھا کہ مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل کے بغیر پاکستان نے معاہدہ تاشقند پر دستخط کر کے کشمیر کو ہمیشہ کے لیے بھارت کی جھولی میں ڈال دیا ہے۔ ادھر پاکستانی عوام اور حزب مخالف کے سیاستدانوں کا بھی یہی خیال تھا اور معاہدہ تاشقند کے فقط 3 دن بعد 13 جنوری 1966 سے مغربی پاکستان میں معاہدہ تاشقند کے خلاف احتجاجی مظاہروں کا آغاز ہو گیا۔